हेलो एवरीवन, वेलकम टू बुशरा खान लाइव। हमेशा की तरह बात नेशनल इंटरनेशनल स्केल पर भी होगी और सारे मुस्लिम कंट्रीज़ किस इजलास में शिरकत कर रहे हैं ये भी जानेंगे। मूविंग ऑन, पाकिस्तान की सैलाब के हवाले से क्या सूरत हाल है और भारत की साइड पर इस वक्त क्या सूरत हाल है। सैलाब की मद में जो एरियाज़ अफेक्ट हो चुके हैं उनके लिए कौन कौन मदद के लिए सामने आए हैं, आज जानेंगे बुशरा खान लाइव में। नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त मिस्टर अजहर जावेद बराह रास्त लंदन से मौजूद हैं, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बुशरा खान लाइव। कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। सर, इस वक्त बहुत ज़रूरत थी कि आपसे बात करें पाकिस्तानी कम्युनिटी, पाकिस्तानी ओवरसीज़ और इस वक्त पाकिस्तान और लंदन में दोनों के दरमियान जो कुछ कनेक्शन होने जा रहा है चंद ही दिनों में, उस हवाले से बात करना चाहूँगी। इंटरनेशनल स्केल पर मिस्टर नवाज शरीफ इस वक्त यूरोप का विज़िट कर रहे हैं, जहाँ पर वो जिनेवा और स्विट्ज़रलैंड पहुँच चुके हैं। ये बताइए क्या इत्तलात हैं, वो लंदन कब पहुँच रहे हैं? जी बहुत शुक्रिया बुशरा साहबा आपका। देखिए, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और मुस्लिम लीग नून के सदर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ यूरोप के जी। दौरे पर है और ये निजी दौरा है। वो तकरीबन 8 से 10 दिन यूरोप में रहेंगे और पहले मरहले में वो जिनेवा पहुँचे हैं। उसके बाद वो कुछ और ममालिक में भी जाएंगे, जहाँ पर उनका एक तो मेडिकल चेकअप भी है, इसके अलावा कुछ उनकी ज़ाती मुलाकातें भी हैं। उसके बाद इत्तलात यही है हमारे पास कि तकरीबन 8 से 10 दिन में तकरीबन ये कह लें कि 26-27 तारीख को वो लंदन पहुंच रहे हैं। वो यहाँ पर भी तकरीबन 8 से 10 दिन उनका क़याम होगा और उसका मेन मकसद जो है वो उनका मेडिकल चेकअप है। उनके आपको याद होगा कि यहाँ लाहौर में भी उनके कुछ टेस्ट हुए थे और उनकी राइट। तबीयत नासाज है, तो उसी सिलसिले में उनकी कुछ अपॉइंटमेंट्स जो हैं वो भी ड्यू हैं। उनके जो डॉक्टर्स हैं, उनके जो कंसल्टेंट हैं, वो भी यहाँ लंदन में है, तो इस सिलसिले में वो आ रहे हैं। उसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट ये भी है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जी वो भी बिल्कुल। यहाँ लंदन पहुँच रहे हैं। 18 की रात को या 19 को यहाँ पहुँचेंगे और वो तकरीबन 22 तारीख तक लंदन में होंगे। फिर वो यहाँ से अमेरिका चले जाएंगे यूनाइटेड नेशंस के इजलास में शिरकत के लिए। फिर वहाँ से वो उसके बाद 27 को उनकी वापसी लंदन में होगी। तो उसके बाद नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब तो आपको यही है कि लंदन में इकट्ठे होंगे। यहाँ पे मुस्लिम लीग नून के कुछ और रहनुमा भी उनके साथ होंगे। वज़ीर आज़म के साथ ख्वाजा आसिफ साहब भी आ रहे हैं, और जो दीगर कुछ मुस्लिम लीग नून के रहनुमा। तो इस महीने के आखिर में यहाँ लंदन में एक बड़ी बैठक मुस्लिम लीग नून की लगने जा रही है। कुछ उनके आपसी मशवरे भी होंगे, कुछ वैसे भी कैजुअल मीटिंग्स भी होंगी। तो यही है कि इस महीने के आखिर में ये जो अहम रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के हैं और वज़ीर आज़म हैं, नवाज शरीफ साहब हैं और दूसरे, वो लंदन में अपने इस यहाँ पर मौजूद होंगे। जहाँ एक तरफ ज़ाहिर बात है, सियासतदान जब एक जगह मौजूद होता है तो सियासत तो हो ही जाती है, और तो ये है कि शायद यकीनन। कुछ और मुलाकातें भी उनकी यहाँ मुतवक्के हैं और कुछ इजलास भी हो सकते हैं। तो देखते हैं अब इस महीने के आखिर में किस हद तक एक्टिविटीज़ होती हैं। लेकिन इस महीने की 20 तारीख को यहाँ लंदन में एक बड़ा इज्तिमा भी होने जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खिताब मुतवक्के है कम्युनिटी के साथ, जिसकी तैयारियाँ की जा रही हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम ये इज्तिमा हो रहा है, जिसमें पाकिस्तानी कम्युनिटी के तकरीबन 700 से 800 लोगों की शिरकत मुतवक्के है। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी होंगे और इसहाक डार साहब जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं वो भी उनके साथ आ रहे हैं। तो जो महीने के आखिर में मुलाकातें होनी है उसमें भी इसहाक डार साहब की शिरकत मुतवक्के है। तो अगले 2 वीक जो हैं लंदन में पाकिस्तानी सियासत के हवाले से काफ़ी गहमा गहमी हमें नज़र आएगी। सर, आपने हमें अलर्ट कर दिया है कि सितंबर का जो विज़िट है वो निहायत ही इम्पॉर्टेंट है इन टर्म्स ऑफ पॉलिटिक्स। पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं मिस्टर शहबाज शरीफ, उन्होंने लंदन भी जाना है, उसके बाद खिताब करना है 20 सितंबर को। मूविंग ऑन, यूएसए जाएंगे, मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप से भी मुलाकात होगी और इसके साथ साथ सर सऊदी अरब का भी उनका विज़िट है, जहाँ पे फील्ड मार्शल भी उन्हें क्या कहते हैं, ज्वाइन करेंगे। देखिए, इस वक्त सूरत ये है कि पाकिस्तान जो है आलमी सफारतकारी में उसका किरदार बहुत बढ़ गया है। जो कतर पे हमला हुआ इसराइल का, उसके बाद अगर आप देखें तो जो चंद मुलाकातें हुई हैं कतर के अमीर की, राइट। उनमें सबसे अहम मुलाकात शहबाज शरीफ साहब के साथ थी। और उसके साथ उनकी मोहम्मद बिन सलमान जो सऊदी फरमा जो वली अहद है वो भी वहाँ पे गए, फिर यूएई के सदर भी वहाँ गए। तो आलमी, फिर उसके बाद आपने देखा कि
ایک اہم اسلامی ممالک کی سربراہی کانفرنس بھی دوحہ میں ہوئی، اور جس کی میزبانی بھی جو ہے اپنے پاکستان نے کی، اور اس سے پہلے وزراء خارجہ کی کانفرنس بھی ہوئی. تو یہ پاکستان کے انٹرنیشنل لیول پہ بڑھتے ہوئے رول کی نشاندہی ہے، اور اس میں پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف ایک بڑا لیڈنگ رول جو ہے وہ ادا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور اب تو کوئی یہ ہے کہ میرے خیال آج شاید وہ آج یا کل وہ نکل رہے ہیں سعودی عرب کے لیے، اور وہ ایک ملاقات وزیر اعظم شہباز شریف کی محمد بن سلمان سعودی ولی عہد سے قطر میں ہو چکی ہے. پھر ان کی ملاقات جو ہے سعودی عرب میں ایک اور ملاقات ہوگی. تو یہ اس وقت جو اسرائیل کا قطر پر حملہ ہے اس نے پورے مڈل ایسٹ کو اور اسلامی ممالک کو ایک ویک اپ کال دی ہے. اور اس کال کے دوران جو اگر آپ دیکھیں تو جو سربراہی اجلاس بھی ہوا اس میں پاکستان جو تھا وہ اس تقریب کا ایک سب سے اہم جو رکن سمجھا جا رہا تھا، اس کو بہت زیادہ پذیرائی بھی ملی. وزیر اعظم شہباز شریف ہوں تو ان کی جو مختلف جو اسلامی ممالک کے سربراہان ہیں ان سے ملاقاتیں بھی سائیڈ لائن پہ ہوئیں. اور یہ آنے والے دن جو ہے پاکستان کے لیے وہ بہت اہم اس لحاظ سے بھی ہے کہ سعودی اور یہ قطر اور دوسرے اسلامی ممالک یہ سمجھتے ہیں کہ جو حملہ ان پر جو قطر پر ہوا وہ ایک اس میں پھیلاؤ آ سکتا ہے. تو پاکستان بلکہ پاکستان کا تعارف بھی وہاں پہ یہ کروایا گیا کانفرنس کے دوران بھی کہ واحد اسلامی اٹامک پاور ہے. تو اب اس سارے رول کو، اس سارے معاملات کو پاکستان بڑے احتیاط کے ساتھ، انٹرنیشنل نارمز کے ساتھ اور اپنی اہمیت کو گردانتے ہوئے آگے لے کے جا رہا ہے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا اس میں بہت اہم کردار ہے. وہ تقریباً تمام دورے میں ساتھ رہے ہیں، ان کی ملاقاتیں جو ہوئی وزیر اعظم کی وہ بھی اس میں تھے، اور اب وہ سعودیہ بھی ان کے ساتھ ہوں گے. تو جو ایک پاکستان کی سول اور عسکری قیادت ہے وہ جہاں انٹرنل فرنٹس پہ لگی ہوئی ہے، وہاں انٹرنیشنل فرنٹس پہ ان کو ایک جو چیلنج تھا مارکا حق کے بعد اپنے حق میں انٹرنیشنل برادری کو کرنے کا، وہ کافی حد تک کامیاب نظر ہوتا نظر آ. اور ایک بڑی اہم جو اب خبر آ رہی ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور سید عاصم منیر کی ملاقات متوقع ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ. اور یہ بھی ایک گیم چینجنگ ہوگی کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب پہلی دفعہ ملیں گے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ. سید عاصم منیر جو فیلڈ مارشل ہے وہ اس سے پہلے مل چکے ہیں. تو امریکہ بھی پاکستان کو جو اسپیشل اسٹیٹس دے رہا ہے، تو پاکستان ایک خطے میں سپر پاور کی حیثیت سے جو ہے وہ ریجنل سپر پاور کی حیثیت سے ابھر کر سامنے آیا ہے. یقیناً بہت بہت شکریہ سر، جس سے آپ نے بات کی کہ پاکستان ایک بہت اہم کردار ادا کر رہا ہے. جو مسلم کنٹریز کی ایک ہم کہہ سکتے ہیں میٹنگ ہو رہی ہے، اجلاس ہو رہا ہے جو قطر پر حملہ ہوا اسرائیل کی جانب سے، تو اس کو ایسے بھی کنسیڈر کیا جا سکتا ہے کہ انٹرنیشنل اسکیل پر بالکل اپر لیول پہ انٹرنیشنلی پاکستان کو کنسیڈر کیا جا رہا ہے کہ وہ ایز اے ان کے جو پرائم منسٹر ہیں، ہمارے پرائم منسٹر ایز اے گروم اس پورے اجلاس کی جو انہوں نے ترجمانی کی ہے اس کو سراہا جا رہا ہے چاروں طرف. جی بالکل، یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ جو دوحہ میں اجلاس ہوا اسلامی سربراہان کا، اس میں شہباز شریف تقریب کے دولہا نظر آ رہے تھے. جس طرح دولہا شادی پر سب کی ایک توجہ کا مرکز ہوتا ہے، اسی طرح شہباز شریف جو ہیں وہ اس تقریب کا جو سب کے اس تقریب کا مرکز تھے. سب ان سے ملنا چاہ رہے تھے، سب ان سے مل رہے تھے. ہم نے تصاویر بھی دیکھی، ویڈیوز بھی دیکھی. تو جس طرح ان کو پذیرائی ملی تو وہ ایک پاکستان کی ایک بڑھتی ہوئی عالمی حیثیت کا مظہر ہے کہ خاص طور پر پاکستان نے ایک بڑی جنگ جیتی ہے. پاکستان ایئر فورس نے اپنی علاقے میں اپنی ڈومیننس دکھائی ہے، 6 طیارے بھارت کے گرائے ہیں اور اپنے سے کئی گنا بڑی قوت کو شکست دی ہے اور اپنی فوجی صلاحیت کا بھرپور مظاہرہ کیا ہے. تو اس وقت بہت سارے عرب ممالک جو اسرائیل سے ڈرے ہوئے نظر آتے تھے وہ اب پاکستان کی طرف دیکھنا شروع ہو گئے ہیں. اور ریجنلی بھی پاکستان ساری تقریب میں بھی یہ بات ہوتی رہی کہ پاکستان جو ہے وہ ایک عرب ممالک کے جو دفاع میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے. آلریڈی سعودی عرب، قطر اور کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے دفاعی تعلقات ہیں. ہمارے بہت سارے جو ڈیفنس پرسنلز ہیں وہاں جاتے بھی ہیں، آتے بھی ہیں، تبادلہ بھی ہوتا ہے. تو دیکھیں ہو سکتا ہے کہ کوئی انٹرنیشنل فورس ایسی بن جائے اسلامی ممالک کی جس میں پاکستان کو اہم ذمہ داری دی جائے. تو ابھی یہ کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن چیزیں ہمیشہ آن کارڈ ہیں، تجاویز پہ غور ہوتا رہتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کے لیے آنے والے دنوں میں ذمہ داریوں میں بھی خاص طور پہ عالمی سطح پر اضافہ ہوتا نظر آ رہا ہے. بہت بہت شکریہ سر. لندن کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر کچھ انتہا پسند گوروں نے
ایک بہت بڑا اجتماع کیا ہے. دوسری جانب میں آپ سے چاہوں گی کہ آپ یہ اس حوالے سے بھی بتائیے گا کہ جو اینٹی امیگریشن اجلاس ہوا ہے, کافی تعداد میں لوگوں نے باہر آ کے مظاہرہ کیا ہے امیگرینٹس کے حوالے سے, یا جو ازائلم اسٹڈیز ہیں, کیس اسٹڈیز ہیں, اس کے حوالے سے, اور جو پولیس کا تشدد اور جو 25 لوگ گرفتار ہوئے ہیں, جو اس میں زخمی ہوئے ہیں, وہ سارا کیا سینیریو ہے, پلیز شیئر کیجیے. دیکھیے, اس وقت برطانوی معاشرے میں انریسٹ بڑھ رہا ہے. لوگ بے چینی کافی حد تک, جو انتہا پسند یہاں پہ ہو رہا ہے, جو فار رائٹ کی پارٹیز کنسیڈر کی جاتی ہیں, ان کو مقبولیت بھی مل رہی ہے. اس کی ایک سب سے بڑی وجہ یہاں پر جو معاشی صورتحال ہے وہ بہت حد تک بدتر ہو چکی ہے. لوگوں کے لیے کاسٹ آف لیونگ سب سے بڑا کرائسس ہے. جو یوٹیلیٹی بلز ہیں ان میں اضافہ ہو چکا ہے, تو مارگیج ریٹس جو ہیں وہ کافی ہائی ہیں, اور اس سارے معاملے میں اب تک جو لیبر حکومت ہے وہ اس پر قابو پانے میں ناکام رہی ہے. اس سے پہلے جو کنزرویٹو گورنمنٹ تھی وہ بھی اس میں ناکام رہی تھی, اسی وجہ سے اس کو بدترین شکست کا سامنا ہوا. تو اب جو جتنی دیر ہو گئی ہے, سر کیئر سٹارمر جو برطانوی وزیر اعظم, ان کی اپروول ریٹنگ بھی -50 سے نیچے چلی گئی ہے, تو وہ اپنے بدترین سطح پہ کھڑی ہے. تو اس ساری صورتحال کا فائدہ انتہا پسند جو سفید فام تنظیمیں ہیں وہ اٹھا رہی ہیں, جو اینٹی امیگریشن ایجنڈا لے کے چل رہی ہیں, کیونکہ یہاں پر سب سے بڑا مسئلہ جو ہے انلیگل امیگریشن ہے, جو بوٹس کے ذریعے, کشتیوں کے ذریعے چینل کراس کر کے سمندر جو فرانس سے یو کے میں آتے ہیں, اور تقریباً روزانہ کی بنیاد پہ آتے ہیں. تو اس سارے معاملے کو دیکھ کے بے چینی ہوئی ہے, اور اسی کا فائدہ اٹھا کر ٹومی رابنسن ہے, ایک جو فار رائٹ کے لیڈر ہیں, انہوں نے کال دی تھی. اس کال پر سنڈے کو یہاں پر تقریباً 1.25 لاکھ 1.5 لاکھ لوگ پورے برطانیہ سے یہاں اکٹھے ہوئے, اور وہ ان میں جو وہ لوگ بھی شامل تھے جو اس حکومت کی پالیسیوں سے مطمئن نہیں تھے. ان کا جو رویہ تھا وہ سینٹرل لندن پہ تشدد بھی ہوا, انہوں نے پولیس پر حملے بھی کیے. ان کے مقابلے میں ایک دوسری تنظیم جو جو امیگریشن کے حق میں ہے, یا جو امیگرینٹس کے حق میں ہے, انہوں نے بھی مظاہرے کی کال دی تھی. تو کئی جگہوں پہ ان کا تصادم بھی ہوا. اس کے علاوہ جو یہ فار رائٹ تنظیم کے جو لوگ ہیں, انہوں نے پولیس پر بھی حملے کیے. تقریباً 25 کے قریب پولیس اہلکار زخمی بھی ہوئے, اور کافی بڑی تعداد میں لوگ گرفتار بھی ہوئے, اور پولیس مزید گرفتاریوں کی بھی انہوں نے اپیل کی ہوئی ہے, تصاویر بھی جاری کی ہیں. تو ایک بڑا افسوسناک دن تھا لندن کی تاریخ میں, اتوار کا روز, اور اس دن جو ہے لندن کا جو امن ہے وہ خراب کرنے کی کوشش بھی کی گئی, بلکہ ہوئی بھی. تو اس ساری صورتحال میں جو برطانوی وزیر اعظم ہے سر کیئر سٹارمر, انہوں نے بھی ایک بڑی بیان جاری کیا. اس میں انہوں نے اس رویے کی مذمت بھی کی ہے, اور انہوں نے کہا کہ اس کو ہم برداشت نہیں کریں گے, اور جن لوگوں نے پولیس پر حملے کیے ہیں, اس طرح کے پرتشدد رویے کا مظاہرہ کیا, ان کو ٹالریٹ نہیں کیا جائے گا. تو اس کے بعد جو ہمارا ہوم سیکرٹری ہے برطانیہ کی, شبانہ محمود, جو پاکستانی نژاد ہے, انہوں نے بھی اسی طرح کے الفاظ کہے ہیں کہ لندن یا برطانیہ کی اسٹریٹس پر ایسے انتہا پسندوں کو برداشت نہیں کیا جائے. تو سنڈے سے پہلے بھی, فرائیڈے سیٹرڈے کو بھی ایک خوف کا عالم تھا امیگرینٹس میں, مختلف کمیونٹیز میں, کیونکہ اعلانات ایسے کیے جا رہے تھے کہ لوگ خوف کا شکار ہوئے. لیکن حکومت کے اس رویے سے کچھ بہتری تو نظر آ رہی ہے, لیکن انتہا پسند جو یہ تنظیمیں ہیں یہ دوبارہ بھی اس میں مظاہروں کی کال دے رہی ہیں. تو یہ ایک بڑا نازک مرحلہ آ گیا برطانیہ میں, کہ جہاں پر لوگ اپنے آپ کو سیف نہیں سمجھ رہے. تو اس کو دیکھ کے حکومت کو بھی اقدامات لینے پڑیں گے. اس کے علاوہ جو ایکس کے بانی ہیں ایلان مسک, انہوں نے بھی اس میں بڑا بھرپور نیگیٹو کردار ادا کیا ہے. انہوں نے بھی ان انتہا پسند تنظیموں کی حمایت کی ہے, اور اپنے مختلف بیانات کے ذریعے انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ وائلنس کمنگ ٹو لنڈن, اور پرتشدد مظاہروں کی انہوں نے جو حمایت کی. تو اس کو لے کے برطانوی حکومت بھی ان پر تنقید کر رہی ہے. تو آنے والے دن برطانیہ میں اس طرح کے اور مظاہرے بھی ہمیں نظر میں آئیں گے. بہت بہت شکریہ, آپ نے یہ بتایا, اور یہ بہت ایک اہم ترین بات ہے کہ وہاں کے جو پرائم منسٹر ہیں, ہوم سیکرٹری, انہوں نے اس واقعے کی مذمت کی ہے, اور وہ اس وقت اس طرح کا کوئی بھی جو انتہا پسندوں کی طرف سے کوئی بھی رسپانس آ رہا ہے جو کہ بالکل بھی ریزنیبل نہیں ہے, اس کو سیز کرنے میں مدد کر رہی ہے, اور اس میں وہ سب سے زیادہ ایفرٹس جو ہے وہ ڈال رہی ہیں. اینی ویز,
सर, अगर पाकिस्तान की ओवरऑल बात करते हैं, इस वक्त सैलाब की वजह से आप देख सकते हैं कि भारत में भी सैलाब आया है और भारत के जो भारतीय आर्टिस्ट हैं उन्होंने वॉलंटियर एफर्ट्स शो की है, एज डोनर्स डोनेट भी किया है। लेकिन दूसरी जानब अगर पाकिस्तान की बात करें या पाकिस्तानी कम्युनिटी या पाकिस्तानी ओवरसीज़ की बात करें, आप क्या बता सकते हैं कि किस परसेंटेज पर हम फॉल करते हैं एज पाकिस्तानीज़ या जो प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज़ हैं? क्या वो सैलाब सदकान के लिए कोई फंड्स कर रहे हैं, कोई फंडिंग कर रहे हैं या कोई वॉलंटियर एफर्ट्स आपको नज़र आ रही है? देखिए जी, वॉलंटियर एफर्ट्स मुझे कोई इज्तिमाई तौर पर नज़र नहीं आ रही यहाँ पे। अनफॉर्चुनेटली लोग अपने अपने तौर पे लगे हुए हैं, वो अपने अपने तौर पे इकट्ठा करके अपने लोगों की तरफ भेज रहे हैं। और उसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि हुकूमत की तरफ से भी कोई ऐसी अपील नहीं की गई कि इन सैलाबज़दगान की मदद की जाए। और यहाँ पर कुछ ऐसी तंजीमें जो चैरिटीज़ हैं, जो यहाँ पर खैराती इदारे काम करते हैं, वो अपने तौर पर लगे हुए हैं, वो भिजवाने की कोशिश कर रहे हैं, अपील भी की जा रही है। तो इंडिविजुअली यहाँ पे मामलात सैलाब ज़दगान के लिए, मुतासरीन के लिए इमदाद इकट्ठी हो रही है। लेकिन कोई हमें हुकूमती सतह पर या कोई हाई कमीशन कहे या कोई इस तरह की हमें यहाँ पर कोई एक्टिविटी नज़र नहीं आई। और मेरे ख्याल है हुकूमत ने भी अपील नहीं की इस हवाले से, तो इसकी एक वजह ये भी हो सकती है। ठीक हो गया सर। आप हुकूमत की बात तो कर ही रहे हैं, लेकिन आपकी पर्सनल ओपिनियन क्या है एज अ सीनियर जर्नलिस्ट? आप किस तरह से एनालाइज करते हैं कि जो हुकूमत एफर्ट्स पुट कर रही है, क्या वो सेटिस्फैक्ट्री है इन टर्म्स ऑफ हेल्पिंग दोज जो कि अफेक्ट हो चुके हैं सैलाब की वजह से? मेरे ख्याल में नाकाफ़ी हैं। हमें और उन पे गौर देना, उनके लिए वसाइल हमें जो मुहैया करने चाहिए। एक नेशनल इमरजेंसी तो मेरा डिक्लेयर की हुई है, लेकिन जितने भी लोग इसमें मुतासर हुए हैं उन सब को आबादकारी के लिए मुकम्मल फंड्स दिए जाएं। सिर्फ उनको ये रिलीफ वर्क जो है वो काफ़ी नहीं होगा। रिलीफ वर्क में भी काफ़ी शिकायत आ रही हैं, लोग शिकायत कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत का ये कहना है कि वो अपना काम कर रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों पे इमदाद दे रहे हैं। लेकिन मेरे अपने पर्सनल ओपिनियन में ये नाकाफ़ी हैं। इसमें और ज़्यादा जो है जो जो वसाइल दिए जाने चाहिए और हर सिंगल आदमी तक वो इमदाद पहुंचनी चाहिए। और ख़ास तौर पर जो आबादकारी है, इस रिलीफ वर्क के बाद जब पानी उतर गया है, लोगों ने अपने घरों में जाना है, तो हर एक शख्स का जो टूटा हुआ घर है उसको बना के देना चाहिए। उसका जो लाइवलीहुड है, जो ज़रिया रोज़गार था, वो उसको मुहैया करना चाहिए। जो उस इलाके के जिनकी फसलें ज़ाया हुई हैं उसका मुआवजा उनको देना चाहिए। वैसे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ऐलान तो किया है कि 1 महीने का बिजली का बिल जो है वो माफ़ कर दिया जाएगा, लेकिन वो मेरा ख्याल है कि इसके साथ साथ हमें और भी ज़्यादा जो है इस हवाले से कोशिश करनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अपनी ओपिनियन पेश की यहाँ पर। लेकिन 1 महीने के बिजली के बिल से लगता तो नहीं है ऐसा कि आप रिहेबिलिटेशन जो है वो कर सकेंगे या अजाला कर सकेंगे। जिनके घर डूब गए हैं, तबाहियाँ मच चुकी है, मवेशी जो है वो ज़ाया हो चुके हैं, और जिस वक्त सूरत हाल है उन सर्टन एरियाज़ में जो कि इफेक्ट हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा आई थिंक रिकवरी की ज़रूरत है। और पाकिस्तान मईशी तौर पर भी जो है काफ़ी डाउन चला गया है। लेट्स सी कि हुकूमत जो अपनी एफर्ट्स पुट कर रही है उनमें और कितना वो ज़्यादा परसेंटेज जो है वो ऐड कर सकती है, सो वी कैन सी मोर डेवलपमेंट। थैंक यू सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका फॉर बीइंग पार्ट ऑफ बुशरा खान्स लाइफ। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त। नाज़रीन, हमारे साथ लंदन से बराह रास्त मिस्टर अज़हर जावेद ने आज ज्वाइन किया और उन्होंने अपनी राय दी। जब बात करते हैं कि हुकूमत इस वक्त कहाँ स्टैंड कर रही है सैलाब सदकान की मदद के हवाले से, और अभी कौन कौन से इक़दाम जो हैं वो बाकी रहते हैं जिसमें हम फुल रिकवरी देख सकते हैं, रिहेबिलिटेशन देख सकते हैं, पाकिस्तान की इकोनॉमिक स्टेबिलिटी जो है दोबारा से बहाल हो जाएगी। एनीवेज़, अभी तो बहुत कुछ जानने के लिए और आपको बताने के लिए आज की इजाज़त। सी यू नेक्स्ट।